Bismillahirrahmanirrahim. This is your host Wajid Ali Khan and you are watching my YouTube channel. नाज़रीन कराम, उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम लोग अपनी फैमिलीज़ के साथ खुश व खुर्रम होंगे और रमज़ानुल मुबारक का जो तीसरा आशरा है वो अपनी इबादतों के साथ आप गुजार रहे होंगे खैरियत के साथ। नाज़रीन कराम, बड़ी अहम डेवलपमेंट्स है इस वीडियोज़ में जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। सबसे पहला जो न्यूज़ है उस पर जब हम बात करेंगे, जो पार्लियामेंट में जो बिल पास हुआ सुप्रीम कोर्ट के ख़िलाफ़ और कि जी हमें आपके फ़ैसले नामंजूर है, वो जो बिल गया और फिर सदर पाकिस्तान ने रिवर्स किया और फिर भी वो सुप्रीम कोर्ट में आज इस पर समाअत थी और जो कि लार्जर बेंच ने इस जो समाअत थी उसको मुलतवी किया अगले हफ्ते के लिए। बड़ी इम्पोर्टेंट इसमें बातचीत है और इसमें यही कि आइन पर एक तरीके से हमला पीडीएम की जानिब से एक बहुत बड़ा हमला हुआ है। अगर हम एक मिनट के लिए सोचें कि अगर अदलिया का तस्वुर ख़त्म किया जाए और मनपसंद हम आकर पार्लियामेंट में, और ऐसी पार्लियामेंट कि जहाँ पर अपोजिशन ही नहीं है, तो मनपसंद जो रिजीम चेंज ऑपरेशन के बाद ये तमाम चीज़ें हुई और उसके बाद जी कोई अपोजिशन ही नहीं है और नो कॉन्फिडेंस के ज़रिए एक वो बनी गवर्नमेंट बनी। अब सूरत-ए-हाल सब के सामने, दुनिया बहुत तेज़ है और बहुत तेज़ी के साथ जो है ना एक डिजिटल रिफॉर्म्स चल रहे हैं, यानी एक बटन के क्लिक पर सारी इन्फॉर्मेशंस आती है, वो दौर है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे वही पैंतरे हैं, वही पुरानी हमारी दिस इज़ समथिंग वेरी बैड कि हमने अपनी आवाम को उसी चक्की में जो है हम पीस रहे हैं। यानी दुनिया किस तरफ जा रही है कि अपनी कौम को आगे लेकर चल रहे हैं और हमने अपनी कौम को पीछे की तरफ धकेला हुआ है। तो बड़ा दुख होता है दैट सिंस वी आर लिविंग इन अ सोसाइटी इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान के यहाँ पर वी आर इन अ टेरेबल सिचुएशन कि हम गुर्बत की लकीर के नीचे एक ज़िंदगी गुजार रहे हैं। उसकी वजह सिर्फ एक ही है नाज़रीन कराम कि रूल ऑफ लॉ नहीं है। बाहर मुल्कों में सिर्फ रूल ऑफ लॉ है, सख्ती के साथ उस पर अमल होता है। और आज ये नौबत भी आ गई कि सुप्रीम कोर्ट को एक बार फिर 1997 की तरह उस पर एक हमला आवर होने की कोशिश है, जो कि एक मैं समझता हूँ कि कुछ भी नहीं कर सकते हैं क्योंकि वो दौर है ही नहीं। जिस तरह बच्चों को पहले एक लॉलीपॉप दिया जाता था, लेकिन आज बच्चे लॉलीपॉप नहीं खाते, वो बर्गर भी मांगते हैं, वो पिज़्ज़ा भी मांगते हैं, वो फरमाइश करते हैं। तो अब वो सारी चीज़ें चेंज हो गई हैं। अब लॉलीपॉप से काम नहीं चलने वाला, बच्चों को हम वरगला नहीं सकते। कौम के बच्चे हैं नाज़रीन कराम, जो गवर्नमेंट में होते हैं ये वालिदैन होते हैं और ये जो रियाया होती है, जो अवाम होती है, ये बच्चे होते हैं। सीधी मानों में यही है। और ये जो बादशाह आते हैं, लेकिन चोर दरवाज़े से एक बादशाह बनना ये एक अलग बात है, फिर वो बच्चों को खुशहाल नहीं रख सकता नाज़रीन कराम। सो दिस इज़ द रियलिटी ऑफ पाकिस्तान और ये हम फेस कर रहे हैं। दूसरी जानिब एक बहुत बड़ी ख़बर कि जी चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर भी अपनी अब मतलब उल्टी गिनती उनको भी शुरू हो चुकी है। इसाक डार साहब भी अपनी खैर मनाएं और ये स्टेट बैंक के गवर्नर को भी जो तलब कर लिया गया है, सेक्रेटरी ख़जाना को भी तलब कर लिया गया है कि कैसे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, जिसके साथ एक लार्जेस्ट सुप्रीम कोर्ट के जजेस जो रिस्पेक्टेबल ऑनरेबल जजेस हैं, कैसे उनको ये नहीं पता कि जी आर्टिकल क्या हैं या उनके जो पावर्स हैं, ये जो सेक्शंस हैं, ये जो आर्टिकल्स हैं, ये जो सुप्रीमेसी है, ये जो कॉन्स्टिट्यूशंस हैं, कॉन्स्टिट्यूशनली ये हुकूमत हार चुकी है पीडीएम। अब ये सिर्फ हर्ब इस्तेमाल कर रहे हैं और हर्ब एक ही है कि किसी भी सूरत इलेक्शन नहीं करवाना है। क्यों? तो फिर तो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट और आर्टिकल 6 के लिए तैयार हो जाएं। ये मनपसंद आपके वो हैं कि जी हम नहीं मानते। आप लोगों ने कहा था कि इमरान खान साहब असेंबली डिज़ोल्व कर दें, तो जी हम इलेक्शन के लिए तैयार होते, उन्होंने तो डिज़ोल्व कर दी। दो जो मेजर असेंबलियां हैं केपी और पंजाब की, यानी पाकिस्तान की आधी अवाम जो है, आधी अवाम उन्होंने यही कह दिया कि जी हम पाकिस्तान की फेवर में ही नहीं है। तो होना तो ये चाहिए नाज़रीन कराम
کہ ہم اب یہ تمام چیزیں چھوڑ کر پاکستان کو الیکشن پر لیں. اور ابھی کالے کوٹ والے بھی شروع ہو گئے جو شارع دستور پر روز آتے ہیں کہ جی چیف جسٹس آف پاکستان سے بڑھ کر چیف کوئی ہے ہی نہیں. لیکن یہ جو مائنس عمران ہے کہ جی ان کو روکو، جو ہے نا لیول بناؤ، پھر گراؤنڈ بناؤ، پھر پچ بناؤ، پھر امپائر اپنے کھڑے کر دو، تو یہ نہیں ہونے والا. اور بہت بڑی بریک تھرو ہونے والی ہے اور پی ڈی ایم کے جو ہے نا پرخچے اڑ جائیں گے، کیونکہ آئین اور قانون کے ساتھ اب کھلواڑ یہ نامنظور ہے. جتنے بھی آپ حربے استعمال کرو گے، لیکن یہ والا جو حربہ یہ ان کا بالکل آخری ہے. دوسری جانب ایک طرف لانچ کیا گیا مفتی سعید، جنہوں نے 5 سال پہلے عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کا نکاح پڑھوایا، اور 5 سال کے بعد وہ صاحب کہنے لگے کہ جی یہ انہوں نے بشرا بی بی نے جو ہے عدت پوری نہیں کی. اصل میں بات یہ نہیں ہے کہ الیکشن کی مدت کی بات آپ کریں. سعید صاحب اب ان کے جو ہے نا ہمارے ریٹائر جنرل امجد شعیب صاحب نے بھی کافی انکشافات کیے، اور اوریہ مقبول جان صاحب نے بھی کیے کہ کس قسم کے مفتی ہیں اور یہ کیا کیا کرتوتیں کرتے تھے. لیکن بات وہی ہے کہ اللہ حق ہے، یہ حربوں سے کچھ نہیں ہونے والے. کہ میں اگر کوئی الٹے سیدھے کسی کے لیے پلان تیار کروں گا تو کسی کی عزت کے ساتھ میں نہیں کھیل سکتا، کیونکہ عزت اور ذلت سب کچھ وہ اللہ کے ہاتھ میں ہے. لیکن انسان یہ بھول جاتا ہے، وہ کہتا ہے نہیں جی میرے ساتھ تو طاقتیں ہیں. طاقتیں کچھ بھی نہیں ہے ناظرین کرام، یہ یاد رکھیے گا. طاقت، سپریمیسی، آل پاور، سپر پاور صرف اللہ ہے، اور جب چاہتا ہے عزت اور ذلت وہ دکھاتا ہے انسانوں کو اسی دنیا میں. تو یہ جو آخری حربہ انہوں نے لانچ کیا کہ اس سے جو ہے نا الیکشن رک جائے گا، ملتوی ہو جائے گا، سپریم کورٹ پر یہ حملہ، عمران خان پر حملہ، یعنی بجائے اس کے کہ اس رمضان میں ایک غریب آدمی کھجور نہیں لے سکتا، کھجور کے لیے وہ ترس رہا ہے. یعنی کھجور 200 روپے پاؤ، 800 روپے کلو کھجور، وہ غریب آدمی کوئی ریلیف نہیں ہے. آٹا وہ نہیں، سیری وہ نہیں کر سکتا، افطاری وہ نہیں کر سکتا. تو پوچھا جائے گا یہ 50 60 70 سال کی زندگی کے لیے ہم نے جو اقتدار اور کرسی کے لیے کہ جو ہم تلوے چاٹ کے اور کوئی بوٹ پالش کرے، کوئی کیا پالش کر رہا ہے، لیکن ہم نے یہ بھلا دیا ہے کہ ہمیں پیدا کرنے والی طاقت کون سی ہے. اور ہم جب مر جاتے تو ہم کہاں جائیں گے، قبر میں ہمارے ساتھ کیا سلوک ہوگا، بجائے اس کے کہ اس رمضان میں دنیا بھر ریلیف دیتی ہے، پوری دنیا میں سوائے اس پاکستان کے. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. دعاؤں میں مجھے اور پاکستان کے لیے بہت ساری دعائیں کہ رہتی دنیا تک پاکستان قائم و دائم ہو، اس پاکستان کو استحکام ہو، سیاسی بھی ہو. سیاسی بہت ضروری ہے. سیاسی استحکام آئے گا تو معاشی استحکام آئے گا. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، اور جن ویورز نے چینل سبسکرائب نہیں کیا سو پلیز چینل ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور پریس کریں. اگلی ویڈیو تک اجازت. پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد.